वर्शिप की गई। आज सुबह मेरा ख्याल था कि आज बहुत कम लोग आएंगे। ईद है तो मैंने कहा ईद में सारे मसरूफ होंगे और बहुत सारे इलाकों में बारिश भी हुई, जिसकी वजह से मेरा अपना ज़ाती ख्याल था कि लोग कम आएंगे। लेकिन खुदा की मोहब्बत लोगों को क्या करती है, खींच लेती है। यहाँ से पता चलता है कि लोग खुदा से कितना प्यार करते हैं और खुदा कितना प्यार करता है। बड़े खूबसूरत गीत गाए गए। संडे को हम ब्राह्मणाबाद में थे, चर्च के बाद हमने एक बात करवानी थी ब्राह्मणाबाद, वहां पे वर्शिप की जा रही थी। तो उसके बाद मैंने उनको कहा कि हमारी टीम को आपने 15 मिनट सिर्फ देने हैं। तो 15 मिनट में हालात चेंज हो गए। मैं चाहता हूं क्वेर के लिए जबरदस्त तारीफ जाए, क्योंकि क्वेर चर्च की जान होती है। क्वेर अगर ठीक तरीके से वर्शिप ना करे तो खुदा का रूह काम नहीं करता। और उन चर्चेज में जहां पे सियासत होती है, घराने चर्चों पर कब्जा करके बैठे होते हैं, वो खुद ही सारा कुछ करने की कोशिश करते हैं, वहां पे बरकत भी नहीं होती। एक सिंगर रख लेते हैं, वही गाता जाता है और फिर सारी उम्र वो चर्च वहीं का वही रहता है। वहां से कोई बेटी और बेटा कामयाब होके वहां से नहीं निकलते। बरकत उसी वक्त मिलती है जब आप मिलकर टीम के साथ काम करते हैं। तो मैं उनको बाद में बात कर रहा था कि क्वेर अगर वर्शिप ठीक ना करे तो मैं मैसेज नहीं दे सकता। मैसेज देना बहुत मुश्किल है। हाँ, जो पास्टर रूह से खाली होते हैं उनकी खैर है, वो कहते हैं जिहो जे, वो कहते हैं ना जिहो जे गाँव वाले हो जा, फिर पास्टर भी मैसेज दे देता है। लेकिन जब खुदा का रूह काम करता है उसी वक्त खुदा का कलाम जो है वो नाज़िल होता है। जबरदस्त अभी गीत गाए गए। एक गीत गाया गया दुनिया की भीड़ में। क्या मैंने नहीं कहा टीम को, ना मैंने इनको कहा ये गीत आपने गाना है, लेकिन पहले से तय था कि मैं आज जो मैसेज देने वाला हूं मैं भी इसी पे बोलने वाला था, मैं भी इसी पे मैसेज देने वाला था, हुक्म आज़म पे, कि आज हम अपने बेटे और बेटियों को सिखा कर रहे हैं। छोटे छोटे बच्चों को क्या सिखा रहे हैं, नाच रंग, गाने, ऐसी बातें हम सिखा रहे हैं। और जब बड़े हो जाते हैं बच्चे तो फिर हम पास्टरों के पास जाते हैं, उनके पास बैठ के उनको कहते हैं साढ़े बच्चे ना फरमान है। लेकिन ये कभी सोचा कि हम बचपन में बच्चों को सिखाया क्या हमने? हम बचपन में बच्चों की तरबियत बचपन में की जाती है। आए जरा निकाल इस्तिश्ना 6 बाब, और इसकी अगर हम 5 बाब और इसकी अगर हम पढ़ लेना 18 16, तो यहां पे हम देखते हैं कि 10 हुक्म खुदावन ने दिए थे। देख लें अपनी अपनी बाइबल में, यही कुछ है, 10 हुक्म है यहां पे। लेकिन हम 10 हुक्मों को छोड़ देंगे, हम आगे आएंगे। सबसे बड़ा हुक्म क्या है? आए 6 बाब को पढ़ना शुरू करेंगे पहली आयत से। हाँ जी, बहुत से इसको सुनना है। मैं चाहता हूं कि हम सीखें बनी इसराइल कौम को खुदावन ने क्या कहा, उसने क्या कहा, अपने बच्चों को क्या सिखाना। आज हम अपने बच्चों को क्या सिखाते हैं, वो कौमें कहां पे पहुंच गई हैं और हम उधर के बैठे हैं। क्यों? क्योंकि हम अपने बच्चों को बचपन से सिखाते ही गलत है। बड़े खुश होते हैं, मेरी बेटी बड़ा अच्छा डांस करती है, मेरा बेटा बड़ा अच्छा डांस करता है। हम इन चीजों को क्या करते हैं, पसंद करते हैं। लेकिन ये खुदा के कलाम की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं हम। जी पढ़ें। ये वो फरमान और आइन और अहकाम है जिनको खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुमको सिखाने का हुक्म दिया है, ताकि तुम सिखाने का हुक्म दिया है। खुदावंद खुदा ने क्या किया है, ये जो हुक्म वो अभी देने लगा है, वो कहता है ये मैं तुझे सिखाने लगा हूं कि तूने आगे इसको सिखाना है। हाँ जी पढ़े। ताकि तुम इन पर उस मुल्क में अमल करो जिन पर कब्जा करने के लिए, तुम उस मुल्क में जिस पर तुम कब्जा करने वाले हो, जहां तुम जाने वाले हो, वहां जाके इस पर क्या करना, अमल करना। जी, जिस पर कब्जा करने के लिए पास जाने को हो। हाँ? और तू अपने बेटों और पोतों समेत, तुम अपने बेटों और पोतों समेत क्या करना, खुदावंद अपने खुदा का खौफ मानकर, खुदावन अपने खुदा का खौफ मानना।
کیا آج ہم مانتے ہیں؟ کیا ہم ان چیزوں پر عمل کر رہے ہیں؟ کیا ہم اپنے بچوں کو یہ سکھاتے ہیں کہ تیرے خدا کو؟ ہم تو ان کو شروع میں ہی بچپن میں ہی تربیت ہی غلط دینا شروع کر دیتے ہیں اور پھر وہ بچے نافرمانی کی طرف چلے جاتے ہیں تو پھر ہم پریشان ہوتے ہیں. میں تجھے جی ہم اپنے بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں؟ یہاں پہ لکھا ہے کہ تو اپنے بیٹوں کو اور کیا کرنا، پوتوں کو کیا سکھانا؟ ڈانس، گانے، ایسی باتیں کرنے کے لیے سکھایا جا رہا ہے. خدا نے یہ حکم دیا تھا لیکن آج ہم نے اس کو الٹ سیدھا کر دیا، الٹا کر دیا. سارا کچھ سیدھی باتوں کو بھی الٹا کر کے رکھ دیا ہے. آج ہم اپنے بچوں کو سکھا ہی غلط رہے. میں بہت سارا دیکھتا ہوں، بہت سارے علاقوں میں جاتا ہوں، بہت سارے گھروں میں جاتا ہوں، بہت سارے آپ کو پتا بہت سارے میرے ساتھ گروپ اٹیچ ہیں جن میں میں دیکھتا ہوں کہ آج ہم اپنے بچوں کو سکھا کیا رہے ہیں. ہاں جی، کیا سکھانے کے لیے کہہ رہا ہے؟ ہاں جی. اور تو اپنے بیٹوں اور پوتوں سمیت خداوند اپنے خدا کا خوف مان کر اس کے تمام آئین اور احکام، اس کے تمام آئین اور قانون کو تمام آئین ماننا. اور ہاں جی، احکام پر جو میں تجھ کو بتاتا ہوں زندگی بھر عمل کرنا. زندگی بھر عمل کرنا. لکھا ہے کہ اپنے پوتوں سمیت، اپنے بیٹوں سمیت زندگی بھر میرے قانون پر، میرے حکموں پر، میرے آئین پر کیا کرنا؟ عمل کرنا. آج ہماری اولاد نافرمان ہے، ہمارے بیٹے نافرمان ہیں، ہماری بیٹیاں نافرمان ہیں. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم ان کو خدا کے کلام کی باتیں نہیں سکھاتے. یہ تو ہم میں ابھی تھوڑے دن پہلے، کل آج صبح میری کسی کے ساتھ بحث ہو رہی تھی. وہ ان کے علاقے میں بائبل ڈے منایا جاتا ہے. میں کہا کیوں مناتے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں. کہ جی وہ پاسٹر صاحب، ہمارے جو پاسٹر صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ بائبل ڈے اس لیے مناتے ہیں کہ سال بعد آپ بائبل کو نکالیں، آپ اس کو خوبصورت طریقے سے رکھیں، اس کے ساتھ پھل لگائیں اور اس کے ساتھ پھول لگائیں، اس کو خوبصورت بنائیں اور ایک سال کے لیے پھر کیا کرتے؟ پھر باندھی ہو جائیں. میں کہا یہ کیا بائبل ڈے ہے؟ اس کا کیا فائدہ کہ آپ ایک سال کے بعد بائبل کو نکالتے ہیں اور کہتے ہیں جی جو پھل ہم رکھتے ہیں پھر انہوں پادریاں بھی کھوا چھاڑنے، پادری صاحبان کو وہی پھل کھلا دیتے ہیں. کیا ہم بائبل کی تفسیر کر رہے ہیں؟ یہ بےزتی ہے بائبل کی کہ ہم ایک سال کے بعد بائبل نکالتے ہیں اور اس بائبل کو جھاڑ پھونچ کے رکھتے ہیں کیونکہ جی آج پادریوں نے اس کو کیا کرنا ہے؟ چیک کرنا ہے. یہ ہماری تعلیم ہے، یہ ہم سیکھ رہے ہیں. ہماری تعلیم ایسی ہے. ہمیں ایسے بدعتی لوگوں سے دور رہنے کی ضرورت ہے. میں نے انہیں کہا کہ میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں کہ آپ لوگوں کو کہیں کہ ہم اگلے سال جب آئیں گے تو آپ سے یہ پوچھیں گے کہ آپ نے پورے سال میں بائبل سے سیکھا کیا ہے. اس کو بائبل ڈے بنا رہے ہیں، اس سے لوگ سیکھیں گے. یہ نہیں کریں گے کہ ایک سال تک بائبل کو بند رکھیں. میں کہ یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے. یہ بدعتیں ہیں جو ہم نے ڈالی. یہ کھانے کا طریقہ ہے. دوسرے لفظوں میں یہ کہہ لیتے ہیں کہ چلو جی ہم بائبل ڈے منایا جی، آج آپ کے گھروں میں جی اس علاقے میں آج بائبل ڈے ہے، وہاں کے لوگ پھل لگاتے ہیں اور بہت ساری چیزیں سجو کے بائبل کو رکھتے ہیں اور ایک سال کے بعد پھر جب پاسٹر صاحب چلے جاتے ہیں بائبل بند اور چیپٹر کلوز. یہ سکھا رہے ہیں ہم آج. ہمارے اپنے رہبر بھی یہی کام کرتے ہیں. ہمارے رہبر بھی صحیح طریقے سے منادی نہیں کر رہے. آج ہمیں ضرورت ہے، لکھا ہے کہ تم اپنے پوتوں کو، اپنے بیٹوں کو اور اپنے آپ کو کیا کرنا؟ اس پر عمل کرنے کے لیے ہر وقت کیا کرنا؟ تیار رہنا. ہاں جی آگے. تاکہ تیری عمر دراز ہو. تاکہ تیری عمر دراز ہو. آج عمریں ہی چھوٹی ہوتی جا رہی ہیں، کم سے کم ہوتی جا رہی ہیں کیونکہ نہ تو ہم اس کے حکموں کو مان رہے ہیں، نہ اس پر عمل کرتے ہیں. ہم تو دنیا داری میں لگے ہوئے. انہیں ڈانس سیکھ لیا. میرے منڈے نے بھی آنا چاہیے، میری کڑی نے بھی ڈانس آنا چاہیے. وہ کیوں کہ بات ہے ہم ڈانس کے مقابلوں میں حصہ لینے کی کوشش کرتے ہیں، نہ کہ ہم خدا کے کاموں میں یہ کریں ہیں کہ خدا کے کلام کے مطابق ان کی تربیت کریں اور آگے بڑھنے کی کوشش کریں کہ وہ بڑے اچھے گیت گاتے ہیں، میرے بچے بھی اچھے گیت گائیں. اس طرح کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں اس طرح بچوں کی تربیت کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر شروع میں ہم سکھاتے کچھ نہیں ہیں اور بعد میں پھر پریشانی خود ہی اٹھاتے ہیں. جی آگے. اس لیے اے اسرائیل سن اور احتیاط کر کے ان پر عمل کر تاکہ تیرا بھلا ہو اور تم خداوند اپنے باپ دادا تیرا بھلا ہو اور تم خداوند اپنے باپ دادا کے خدا کے وعدہ کے مطابق اس ملک میں جس میں دودھ اور شہد بہتا ہے نہایت بڑھ جاؤ. ہاں جی آگے. سن اے اسرائیل خداوند ہمارا خدا ایک ہی خداوند ہے. خداوند تمہارا خدا ایک ہی
खुदावंद है जी। तू अपने सारे दिल तू अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा खुदा से मोहब्बत कर। तू अपने पूरे दिल, पूरी जान, पूरी ताकत से अपने बच्चों को डांस सिखा और इब्लीस का पैरोकार बन जा। हम ये कर रहे हैं आज, हम खुदा के कलाम को उल्टा कर रहे हैं। हम परेशानी में खुद घिर जाते हैं। हम ऐसे काम करते हैं, अपने बच्चों को ऐसे काम सिखा देते हैं कि बाद में बच्चे नाफरमान होते हैं, तो फिर हम परेशानी की हालत में चर्चिस का रुख करते हैं। मैं बहुत सारे बहनों को जानता हूँ, बाद में रो रही होती, मेरी बेटी ने मेरी बेइज्जती की, मेरे बेटे ने मेरी बेइज्जती की। तो पहले हमें कुछ याद नहीं होता कि हम पहले लिखा है तो पूरे दिल, पूरी जान, पूरी ताकत से किसकी इबादत कर? खुदावंद अपने खुदा की इबादत कर। और आज हम उसके लिए, इबादत के लिए तो बच्चों को कोई तरबियत नहीं करते, दूसरे कामों के लिए हम बड़े खुश होते हैं और बड़े अच्छे तरीके से उनको ये सारी चीजें सिखाने में मगन है। लेकिन अगर हम खुदावंद के हुक्मों के मुताबिक जिंदगी बसर करें, हम खुदावंद के आइन को मानना शुरू करें, अगर माँ बाप मानना शुरू करेंगे तो बच्चे भी आगे फिर उनको जरूर मानेंगे। क्योंकि बच्चे देखेंगे कि हमारे माँ बाप क्या करते हैं, और जब माँ बाप अच्छे काम करेंगे तो यकीनन औलाद भी वैसे ही काम करने की कोशिश करेगी। बच्चे की तरबियत करने की कोशिश करनी चाहिए हमें। लिखा है कि बच्चे की तरबियत उस रास्ते पे कर जो रास्ता खुदा की तरफ से जाता है। अगर स्टिक भी पकड़नी पड़े तो हमें आज पकड़ने की जरूरत है, लेकिन हम इन सारी बातों को क्या हो गए, भूल गए। हम इन चीजों को याद ही नहीं रखते, बस नफ्सा नफ्स का दौर चल रहा है। हम देख रहे हैं कि क्या करना चाहिए, हम बच्चों को तरबियत ठीक नहीं करते। हमारे बच्चे आज नाफरमान हो गए हैं और उसकी वजह यही है कि हम खुदा की बातों को भूल चुके हैं। हम ये भी भूल गए हैं कि खुदावंद यीशु मसीह को हम नमूना बना लें, उसी को देख लें कि उसने जब 12 साल का था तो वो तो हैकम में बैठ के उस्तादों के साथ बहस कर रहा था, उस्तादों के साथ बातचीत कर रहा था। आज हमारे बच्चे 12 साल के क्या नौजवान जो बेटे और बेटियां हैं, उनको भी कहे दुआ करो तो कहते जी हंस के को हाथ नहीं। ये हमारी तरबियत है। बेटियों को कहते वो भी वही हाल है, लेकिन गाने के लिए कहते तो गाना एक याद है, गाना नहीं हम भूलते। हम गाने तो ऐसे हम याद करवाते हैं बच्चों को जैसे बड़ा फर्ज होता है हम पे। इसलिए बहुत जरूरी है कि हम खुदा के हुक्मों के मुताबिक अपनी जिंदगियां ढालें, ताकि हमारी औलाद जो है वो नाफरमानी से बच जाए और वो खुदा के रास्तों पे सीधे तरीके से आ जाए, ताकि उम्रें जो है वो दराज होना शुरू हो। बहुत सारे लोग बहुत सारी परेशानी में गिरे हुए हैं। आज हम नशेबाजी में बेटे लग गए हैं। ये क्या है? क्योंकि हम खुदा के पास आने की हम उनको कोशिश ही नहीं करते कि हमारे बेटे और बेटियां भी चर्च जाया करें। बहुत सारे लोग चर्च आ जाते हैं, लेकिन उनके बच्चे जो हैं वो घरों में खेल रहे होते हैं, बाहर खेल रहे होते हैं। उनसे पूछे तो कहते जी आउंदे नहीं जी, कहने आते आउंदे नहीं। डंडा फाड़ के उदो नहीं उन्होंने 2 ला के इतने चर्च लिया जाता, उस वक्त नहीं हम कर सकते। लेकिन जब टोटली नाफरमानी होती है तो फिर पास्टर के पास आके दुआ के लिए बड़ी दरख्वास्तें की जाती हैं। हाँ जी, पढ़े आगे। और ये बातें जिनका हुक्म आज मैं तुझे देता हूँ तेरे दिल पर नक्श रहे। कहाँ पे नक्श रहे जी? दिल पर। दिल पे नक्श है हमारे ये चीजें? नामुमकिन सी बात है। दिल पे नक्श हो तो लिखा है दिल पर, दिल के अंदर जो चीज होती है वो कहाँ पे आती है? इसका मतलब है साढ़े दिलों च आजकल गाने ही नहीं, गाने ही नहीं ना, फिर दिल च गाना ते ज़बान पे भी गाना। अगर दिल में खुदा का कलाम हो, हमारे अंदर दुआ हो, हमारे अंदर खुदा का कलाम हो, तो फिर क्या आएगा भाई? खुदा का कलाम। लेकिन हमारे अंदर कलाम है ही नहीं, हम तो खाली हैं और कोशिश करते बदरुआ ना लड़न दी है। फिर हम कोशिश कर रहा नहीं जी मेरा पादरी करता मैं भी कट लांगा, एडा कोई मसला ही कौन नहीं, मैं देखता रहना हूँ। लेकिन जब तक आपके अंदर कलाम नहीं, आप बदरू को हाथ भी नहीं लगा, छेड़ ही नहीं सकते। बदरू ये सारा कुछ जानती है, वो दिल की बातें भी जानती है, वो अंदर भी जानती है आपके कि आपके अंदर क्या चल रहा है। इसलिए बहुत जरूरी है कि हमारे अंदर खुदा का कलाम होना। इसलिए लिखा है कि तेरे कलाम तेरे दिल में होना चाहिए, ताकि दिल से जब बाहर निकले, जबान पे आए, तो वो बड़ी खूबसूरत होके बाहर आए, बड़ी खूबसूरत होके आए। पहले भी मैंने एक वाकया बताया था, अभी हम उस दिन भी याद कर रहे थे। मैं उस बच्चे के बाप को मिला तो कह रहा था जी मेरा पुत्र है बड़ा अच्छा जी, ये ऐसे करता है। तो मैं उसको कह रहा था, मैं कहा जी एक दफ़ा आपके घर में बात हो रही थी, तो मैंने आपके बेटे से पूछा
میں نے کہا جی ہون بچے ہم پوچھا میں کہا جی کون سا گیت گائیں اب تو اس نے کہا جی بلیاں بلیاں کھائی گا. ہم اپنے بچوں کو یہ سکھاتے ہیں. ہم عبادت ہو رہی ہے اور بچہ گانا مجھے نہیں پتا تھا. میں نے ان کو کہا میں کہا یہ کون سا بھی نیا گیت آ گیا. کہتے یہ تو گانا ہے, یہ گانا ہے. اور ہم بچوں کو کیا کر رہے ہیں بچپن میں ہی یہ ساری تربیت دیتے ہیں سکھاتے ہیں تاکہ بچے بڑے ہو کے بھی ایسے ہی رہیں. جب بچوں کو بچپن میں یہ سکھایا جائے گا کہ تو نے گیت گاتے ہوئے بھی تیرے دل میں کیا ہونا چاہیے گانا. ہم نے گانے ان کے اندر ڈال دیے. جو چیز اندر فیڈ ہو جاتی ہے وہی باہر آتی ہے. آپ کمپیوٹر میں جو کچھ رکھ دیتے ہیں جب آپ اس کو آن کریں گے تو وہی کچھ آئے گا, نئی چیز نہیں آئے گی. کوئی آتی نہیں کچھ چیز. موبائل میں کر لیں آپ گیت کر لیں تو گیت ہی چلیں گے, اگر گانے ہوں گے تو پھر گانے ہی باہر آئیں گے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہمارے دل میں خدا کا کلام ہونا چاہیے تاکہ ہم بچوں کو سکھا سکیں. اور اگر ہمارا اپنا دل خالی ہے تو بچوں کو کیا سکھانا ہے. پڑھیں آگے. اور تو ان کو اپنی اولاد کے ذہن نشین کرنا. تو اپنی اولاد کے ذہن نشین کرنا. ان باتوں کو کرتے ہم نہیں کرتے. ہم بچوں کو ٹائم ہی نہیں دیتے. ہم بہت مشکل ہے کہ ہم اپنے بچوں کو ٹائم دیں, بچوں کو وقت دیں تاکہ بچے وقت پر وہ ساری تعلیم حاصل کر لیں جو خدا چاہتا ہے. لکھا ہے کہ تو ان کے دل پر نقش کر دے. ایسے نقش کر سکتے ہیں. ہمارے تو اپنے دل میں کوئی ایسی چیزیں نقش نہیں ہیں جو ہم آگے نقش کر سکے. جی آگے. اور گھر بیٹھے اور رات چلتے اور گھر بیٹھے رات چلتے اور لیٹے اور اٹھتے وقت ان کا ذکر کیا کرو. ان کا ذکر کیا کرو. گانیاں دا, ڈرامیاں دا, فلماں دا, ایسا ذکر کرتے ہیں ہم خدا کے کلام کی باتیں نہیں کرتے. ہم کیا کرتے ہیں رات نو ستے کل نوی قسط آنی ہے ہوں دیکھنے والی. کل پچھلے دنوں ایک ڈرامہ پانی کیا ڈرامہ تھا وہ میں نے ان کو لوگوں کو روتے ہوئے دیکھا. لوگ رو رہے تھے. کون جی ہاں کوئی دانش تھا جی مر گیا تو لوگ رونا شروع ہو گئے. ہمارے دل میں اس مسیح کی محبت ختم ہو گئی ہے جس نے صلیب پر ہمارے لیے جان دی. اس کے لیے کبھی ہم روئے ہیں؟ اس کے لیے تو ہم روتے نہیں ہیں. اور ایک دانش کے لیے جو ڈرامہ ہے جس میں مصنوعی سارا کچھ ہوا اس کے لیے میں نے بڑے لوگوں کو دیکھا روتے ہوئے. میں نے دیکھا, میں کہہ رہا, میں نے پھر پوچھا میں کہ یہ کیا ہے. کہتے یہ ڈرامہ چل رہا ہے. ڈرامہ ہے. خدا کا کلام کہتا ہے کہ تو اپنے بچوں کے دل پر کیا ان کو نقش کر جو خدا کے کلام کی باتیں ہیں. ہم یہ چھوڑ کے بچوں کو ابھی سے لے کے بیٹھ جاتے ٹی وی کے آگے لے کے بیٹھ جاتے. چلو جی ڈرامہ لگن والا ہے. میں بات بڑے لوگوں کو دیکھتا ہوں جو انتظار کرتے اگلی قسط. حالے تک قسط نہیں آئی, حالے تک قسط ہی نہیں آئی. خدا کا ہم کتنا انتظار کرتے ہیں. یہ پڑھے آگے. اور تو نشان کے طور پر ان کو اپنے ہاتھ پر باندھنا. تو نشان کے طور پر ان کو اپنے ہاتھ پر باندھنا. کیا باندھنے آج جیسی کڑے. میں دیکھتا ہوں لڑکوں نے کڑے باندھے ہیں, مرکیاں ڈالی ہیں کانوں میں. ہم نے تو اپنے بچوں کو یہ سکھا دیا ہے اور منع بھی نہیں کرتے. میں کہوں نا بھائی ہے منع کرو. بچے نے وہ جی بڑا کیتا منع ہی نہیں ہوتا. بچے سے پوچھو میرے مامے نے مینوں گفٹ کیتا ہے, ہاں میری مامی نے مینوں گفٹ کیتا ہے, فلانے نے. گفٹ ہی بڑے ایسے آتے ہیں. گفٹ کرنے والے بھی جاہل ہیں جو اپنے بچوں کو ایسی چیزیں دیتے ہیں جو خدا کے کلام کے خلاف ہے. گفٹ دیتے ہوئے بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ کوئی ایسی چیز دے تاکہ بچہ تربیت اچھی لے. ہم ایسے کڑے بنا دیتے ہیں, ایسی ڈوریاں باندھی ہوتی ہیں, ہم ایسی تربیت بچوں کی کر رہے ہیں. لکھا ہے کہ تو ان کو کیا کرنا اپنے ہاتھ پر باندھنا. ان حکموں کو, خدا کی باتوں کو. لیکن آج ہم کیا باندھتے پھرتے ہیں. جی آگے. اور وہ تیری پیشانی پر ٹکوں کی وہ مانند ہو. تیری پیشانی پر ٹیکوں کی مانند ہو. آج کی لکھیا ساڑھے ٹکیاں ماتھوں پہ کیا کبھی سوچا ہے ان چیزوں کو. کہ آج ہمارے بچے کیا سیکھ رہے ہیں, ہم بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں. خدا کے کلام کی باتیں سکھا رہے, ان کے دل میں یہ ساری چیزیں نقش کر رہے ہیں. اگر آپ بچپن میں بچوں کو سکھانا شروع کریں تو جب بچے بڑے جیسے جیسے ہوں گے ان کے اندر سے وہی کلام باہر آنا شروع ہوگا جو آپ نے سکھایا ہوگا. لیکن اگر آپ نے گانے سکھائے ہیں, ایسی چیزیں سکھائی ہیں, تو جیسے جیسے بچے بڑے ہوں گے وہی چیزیں ان کے اندر سے باہر آئیں گی. اور پھر جب آپ ان کو منع کریں گے تو بچے کہیں گے جی میں نہیں منع. کیونکہ پہلے ہم ان کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بڑا اچھا سمجھتے ہیں.
छोटे छोटे बच्चे होते हैं तो बड़ा खुश होते हैं, बच्चा बड़ा अच्छा जी पढ़ी गया जी गाला कढ़िया ने मजा आ गया जी, ऐसी गाल कढ़ी दादी हुए ने मजा आ गया। ये नहीं पता कि आज दादी को निकाल रहे तो कल किसी और को भी ये निकालेगा। बहुत जरूरी है हम अपने बच्चों की तरबियत को अच्छे तरीके से करना शुरू करें। जी आगे। और तो उनको अपने घर की चौखटों और अपने तो फाटकों पर उसको लिखना। अपने घर की चौखटों पर और अपने फाटकों पर लिखना। अब आज हम अपने चौखटों घरों में चले जाते हैं। चले, मैं बहुत सारे घरों में जाता हूँ, कई लोगों ने घरों में क्या लगाया होता है, फिल्मी तस्वीरें, एक्टरों की तस्वीरें, ये मेरा जी पसंदीदा है। ऐसी ऐसी चीजें हम लगा लेते हैं घर में, पसंदीदा एक्टरों की। हम क्या खुदा ने क्या कहा, तू इनको अपने घर पर अपनी चौक पर लगा, लेकिन हम किन की तस्वीरें लगाते हैं? हम तो खुदा को हट भूल गए हैं, हम तो ये सारी चीजें भूल गए हैं। हम तो तस्वीरें भी वो लगाते हैं जो हमारी अपनी पसंद की होती है, हम खुदा की पसंद को नहीं देखते। हम खुदा की पसंद को क्या करते हैं, रद्द करते हैं। जी खत्म हो गया। सो आज हमें जरूरत है कि हम खुदा के कलाम के मुताबिक अपने बच्चों की तरबियत करें, ताकि बच्चे जब बड़े हों तो फिर वो नाफरमान ना हो, ना वो नशा करना शुरू करें, ना वो गालियाँ निकालें, ना वो नाच रंग की तरफ जाएं और ना वो बरकश्ता हों। जब उनके दिल में खुदा का कलाम होगा तो फिर वो बेटे और बेटियां कभी भी बरगश्ता नहीं होते, वो कभी भी दूसरी जगह पे जाने की कोशिश नहीं करेंगे, बल्कि वो जानते हैं कि खुदा के डर और खौफ में हमें जिंदगी बसर करनी है। आइए खुदा इस कलाम के